अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, इंसानों और शैतानों के शर से महफूज रखे। आज की वीडियो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो कर्ज़ के बोझ तले दबे हुए हैं। चाहे वो कर्ज़ कम है या ज़्यादा है, आपने कर्ज़ जितना भी किसी से ले रखा होता है, वो कर्ज़ इंसान की रातों की नींद उड़ा देता है। और भी कुछ ऐसी सिचुएशन बन जाए कि आपके लिए मुमकिन ना रहे कि आप वो कर्ज़ अदा कर सकें, तो इंसान की ज़िंदगी अजीरन हो जाती है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जैसा कि मैं अपनी हर वीडियो में ये बात ज़रूर कहती हूँ कि अल्लाह ताला जब इंसान को किसी आजमाइश में डालता है, तो उस आजमाइश से निकलने के लिए भी अल्लाह ताला ने बहुत से तरीके अपने बंदों को बता दिए हुए हैं। फिर चाहे वो तरीके जो हैं किसी भी सूरत में कुरान में मौजूद हैं या अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता कर गए हैं, तो अल्लाह ताला ने इंसान को हर मुश्किल से निकालने के लिए उसका हल पहले से ही इंसान के पास पहुंचा दिया हुआ है। अब ये इंसान पे डिपेंड करता है कि वो किस तरह से मेहनत करके उस सॉल्यूशन को ढूंढ लेता है, चाहे वो कोई स्पेसिफिक कलिमात हैं या दुआएं हैं। तो ये आगे हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम उन चीज़ों को रिसर्च बेसिस पर सामने लेकर आएं। तो ये अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम पर ये मुश्किल जो है वो कम की है। किस तरह हमें दुआ बताकर, ये दुआ कि अगर एक इंसान एक कर्ज़ के बोझ तले दब जाता है या किसी भी वजह से वो इस मुसीबत का शिकार हो जाता है, तो वो कैसे इस मसले से निकल सकता है। क्योंकि तकरीबन हर दूसरे इंसान को ज़िंदगी में किसी न किसी मोड़ पर कर्ज़ का सहारा कहीं ना कहीं लेना पड़ जाता है। इसकी कोई भी पीछे रीज़न हो सकती है, और फिर वो कर्ज़ की अदायगी ना कर पाना एक ज़्यादा मुहाल चीज़ है। तो ये जो अमल मैं आज आपको बताने लगी हूँ, इसको नोट डाउन कर लीजिए। और अगर आपके आसपास कोई और आपका अजीज़ व क़रीब, कोई जानने वाला इस मसले से गुज़र रहा है और वो नहीं दे पा रहा, अपना कर्ज़ नहीं उतार पा रहा, तो आपकी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि ये आप अमल उस तक पहुँचाएँ, उसके साथ शेयर करें, क्योंकि ये चीज़ें सदका जारिया होती हैं। और कोशिश किया करें कि आप वीडियो एंड तक देखा करें। उसकी रीज़न ये है कि बहुत सारे सवालात के जवाबात मैंने वीडियो के अंदर ही बता दिए होते हैं, और अगर आपके कोई भी डाउट्स रह जाते हैं तो वो डाउट्स वीडियो को पूरा देखने से क्लियर हो जाएंगे। अच्छा जी, अब हम अमल की बात करते हैं कि वो अमल क्या है जो हमने कर्ज़ उतारने के लिए करना है। इस अमल के दो हिस्से हैं, ठीक है। पहला हिस्सा क्या है? पहले हिस्से में आपने ये करना है कि जब आप इशा की या फजर की नमाज़ पढ़ लेते हैं, तो आपने डेली रेगुलरली सूरह वाक़िया पढ़ा करनी है। इशा और फजर की नमाज के बाद 3 बार सूरह वाक़िया पढ़नी है। 3 दफ़ा इशा की नमाज के बाद और 3 ही दफ़ा फजर की नमाज के बाद। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि इशा की और फजर की नमाज मत छोड़ा करें, क्योंकि ये दोनों नमाजें बहुत अहम हैं। ख़ास तौर पे जो फजर की नमाज है, अगर आपको इस बात का अंदाज़ा हो कि फ़जर की नमाज के वक्त फ़रिश्ते जो हैं वो रिज़्क लेकर आते हैं, तो जिस घर में फ़जर की नमाज़ पढ़ी जाती है, इसमें कोई शक नहीं है कि वहाँ पर रिज़्क की फरावानी होती है। और ख़ास तौर पर अगर इन नमाज़ों के बाद आप सूरह वाक़िया पढ़ते हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला आपको किसी भी किस्म की फ़ाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में डाले। तो एक अमल का ये हिस्सा हो गया कि आपने इशा और फजर की नमाज के बाद 3 टाइम्स सूरह वाक़िया पढ़नी है। अब बात करते हैं इस अमल के दूसरे हिस्से की। इस अमल के दूसरे हिस्से में वो दुआ है जो बहुत ही ज़रूरी और अहम दुआ है, जो ख़ुद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कंपेनियंस को, सहाबा कराम को कर्ज़ से बचने के लिए सिखाई थी। सो ये दुआ एक ऑथेंटिक दुआ है। वो दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा इक्फीनी बी हलालिका अन हरामिका व अगनीनी बी फदलिका आमन सिवा का। ये दुआ आपके साथ स्क्रीन पर भी शेयर कर दी गई है। बहुत खूबसूरत दुआ है और इसका मतलब भी बहुत खूबसूरत है। इसका मतलब है, ए अल्लाह, मुझे अपनी हलाल चीज़ से काफ़ी कर दे और मुझे अपनी हराम चीज़ से बचा, और अपने फजल से मुझे दूसरों से बेनियाज कर दे। इस दुआ के तर्जुमे से ही आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि ये किस कदर पावरफुल दुआ है। और ये दुआ आपने कब पढ़नी है? आपने हर फ़र्ज़ नमाज के बाद, यानी फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा की नमाज के बाद ये दुआ पढ़नी है। दुआ पढ़ने से पहले आपने दरूद इब्राहिमी यानी दरूद शरीफ पढ़नी है,
اس کے بعد آپ نے 3 ٹائمز یہ دعا پڑھنی ہے اور اس کے اینڈ پر آپ نے پھر سے درود شریف پڑھنی ہے، اور پھر آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اے میرے اللہ، یہ جو قرض کا بوجھ میرے کندھوں پر آن پڑا ہے، میرے سر پہ آن پڑا ہے، اس سے مجھے نجات دلا، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی یہ مشکل حل فرمائے گا۔ کسی بھی قسم کا قرض ہے، چاہے پہاڑ جتنا ہی برڈن آپ کے اوپر کیوں نہیں ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے آپ کے کندھوں سے ہٹا دے گا، آپ کی زندگیوں پہ سے قرض کو اتار دے گا انشاءاللہ۔ اب اگر ہم سورہ واقعہ کی افادیت کی بات کریں تو اس سے ریلیٹڈ ایک واقعہ بھی ہے کہ ایک بار ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ وہ اپنی مالی حالت کو بہتر کیسے بنا سکتا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے سورہ واقعہ کی تلاوت کرنے کا مشورہ دیا، تو اس شخص نے ایسا ہی کیا اور کچھ دنوں بعد اس کی مالی حالت بہتر ہو گئی۔ پھر ایک جگہ پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا کہ جو شخص سورہ واقعہ کی تلاوت کرے اس کا حال ایسا ہوگا کہ وہ ہمیشہ اللہ کی رحمت اور برکت میں رہے گا۔ لیکن ہمیشہ اپنے ذہن میں ایک بات کو واضح رکھیں کہ اللہ تعالیٰ محنت پر بہت زور دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی کو زیادہ عطا کرتا ہے جو محنت کرنے والا ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کسی سے قرض اٹھاتے جائیں اور آپ اس کے بعد اس قرض کی ادائیگی کے لیے محنت نہ کریں۔ پہلی بات تو یہ کہ کوشش کریں کہ آپ کو کسی سے قرض لینا نہ پڑے بلا وجہ، وہ بھی غیر ضروری حاجات پوری کرنے کے لیے۔ جیسا آج کل یہ ہوتا ہے کہ شادی بیاہوں کو نپٹانے کے لیے لوگ بہت بڑے بڑے قرضے لے لیتے ہیں، بہت دھوم دھام سے شادیاں کرتے ہیں، بہت زیادہ اسراف کرتے ہیں، بلا وجہ بہت زیادہ اخراجات کرتے ہیں، اور پھر اس کا اینڈ کیا ہوتا ہے؟ اینڈ یہ ہوتا ہے کہ شادی تو ہو گئی، سب نے شان و شوکت بھی آپ کی دیکھ لی جو آپ نے قرضے اٹھا کر لوگوں کو ریپرزینٹ کی ہے، لیکن اس کے بعد مصیبتیں کس کو جھیلنی پڑتی ہیں؟ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو۔ تو کوشش کریں کہ کبھی بھی قرضہ کسی ایسی حاجت کو پورا کرنے کے لیے یا ایسا کام کرنے کے لیے نہیں اٹھائیں جس کی نہ تو ہمارے دین نے اجازت دی ہے اور جس کی نہ ہی آپ کی زندگیوں میں کوئی اہمیت یا ضرورت ہے۔ unless and until آپ کسی بہت بڑی مصیبت سے گزر رہے ہیں، کوئی بیماری خدا نخواستہ آ جاتی ہے، کوئی ایسا مسئلہ آ جاتا ہے جس کی وجہ سے آپ کو قرضہ اٹھانا پڑتا ہے، تو پھر اس قرضے کی ادائیگی کے لیے آپ یہ عمل بھی کریں، لیکن آپ اپنی محنت بھی جاری رکھیں، یعنی رزق کمانے کے لیے بھی محنت کریں۔ یہ ایک ضروری چیز ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پرندوں کو بھی رزق تبھی دینا ہوتا ہے جب وہ صبح اپنے گھونسلوں سے نکل کر رزق ڈھونڈتے ہیں۔ اللہ کی مدد بھی تبھی آتی ہے جب آپ کسی جائز کام کے لیے اللہ کی مدد مانگتے ہیں یا اللہ کے لیے کوئی عمل کرتے ہیں اس کی مدد طلب کرنے کے لیے، تو اس کام کے پیچھے کوئی نہ کوئی جائز حاجت یا جائز ضرورت ہونا لازمی ہے۔ اینڈ اگین میں اپنی ہر ویڈیو میں یہ بھی کہتی ہوں کہ نمازیں مت چھوڑا کریں، کوشش کریں آپ 5 وقت کی نماز لازمی پڑھیں، کیونکہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے رب کے قریب رہیں، اپنے اللہ کے قریب رہیں، اور اگر ہم اللہ کے قریب ہوں گے تو ہی وہ ہماری دعائیں قبول کرے گا، ہماری دعائیں سنے گا۔ ایک گناہ گار انسان جو مسلسل سارا دن گناہ کرتا ہے اور اگر وہ عمل کرنے بیٹھ جائے، وظیفے کرنے بیٹھ جائے نماز کی ادائیگی کے بغیر، تو آپ خود سوچیں کہ کیا اس کے عمل یا اس کے جو وظائف ہیں وہ قبول ہوں گے؟ نہیں ہوں گے۔ اس لیے اپنی آخرت کا سامان بھی تیار رکھیے۔ تو اس عمل کو جو میں نے آج آپ کو بتایا ہے ضرور کریں اگر آپ کسی خدا نخواستہ کسی ڈیٹ کا شکار ہیں، کسی قرضے کا شکار ہیں، اور اس کے جو 2 حصے ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ فجر کی اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 3 بار سورہ واقعہ پڑھنی ہے، اور دوسرے حصے میں آپ نے ہر فرض نماز کے بعد جو میں نے آپ کو دعا بتائی ہے وہ پڑھنی ہے، اول و آخر درود شریف کے ساتھ۔ اور آپ جو بھی کوئی عمل کرتے ہیں اس عمل کو تب تک کرتے رہا کریں جب تک جو بھی آپ کا مسئلہ ہے اس سے آپ کو نجات نہیں مل جاتی۔ کنسسٹنسی ہونا آپ کی دعاؤں میں بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ آپ نے 1 دن کیا اور پھر 2 دن آپ بھول گئے، پھر تیسرے دن پکڑ لیا، پھر ہفتہ نہ کیا، ایسا نہیں کرنا۔ کنسسٹنسی رکھا کریں، یہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ اینڈ سملرلی اپنی عبادات میں بھی کنسسٹنسی رکھیں۔ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے، صدقہ جاریہ ہے، اور کامنٹس میں اگر آپ کا کوئی بھی کوسچن ہے، کوئی مسئلہ ہے تو آپ ضرور جو ہے وہ شیئر کیا کریں۔ آپ اپنی سٹوریز بھی شیئر کر سکتے ہیں کہ میرے ویڈیوز دیکھنے کے بعد اور عمل کرنے کے بعد جو ہے آپ کو کیا فائدہ حاصل ہوا، ضرور شیئر کیا کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ جزاک اللہ۔